प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों, बच्चों, भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह आपको और भी खुश रखे, दुनिया व आखिरत में कामयाबी नसीब फरमाए। खुसूसियत के साथ फ़लस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमाए, उनकी गैब से मदद फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, आज की वीडियो का टाइटल और थंबनेल आपने देख ही लिया होगा कि रात को झाड़ू लगाना कैसा है, सूरज डूबने के बाद झाड़ू लगाना कैसा है, रात में साफ सफाई करना कैसा है, क्या क्या शरीयत ने कुछ मना किया गया है, शरीयत में क्या हुक्म है इस चीज़ का। लिहाजा अभी बात क्लियर करेंगे इंशाल्लाह, इसका जवाब आप तक पहुंचाऊंगा मैं। लिहाजा थोड़ी देर के लिए बने रहें वीडियो में। 2 सवाल करने वाला हूं मैं, और जो कल मैंने दो सवाल आपसे किए थे, जिस तरह मैं रोज़ाना करता हूं, उसके जवाब बहुत से हमारे भाइयों ने, बहनों ने जवाब भी दिए हैं। उनका नाम भी लेकर बताने वाला हूं, और उसके बाद में 2 सवाल मैं आपसे और करूंगा। जो मैंने सवाल किए थे कि वो कौन सा देश है जिस देश का नाम एक नबी के नाम पर रखा गया है, और दूसरा सवाल किया था कि वो कौन सा इंसान का बुरा अमल है जो नेकियों को खा जाता है। बहुत से हमारे भाइयों बहनों ने जवाब दिए, उनके नाम लेकर मैं आपको बताने वाला हूँ। एक सना सैयद है, एक खातून सना सैयद हैं, इन्होंने जवाब दिया है। एक निखत अच्छा, माशाल्लाह, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। इन्होंने कहा कि निखत ने कहा है कि आपका आज सलाम करने का तरीक़ा बहुत अच्छा लगा, शुक्रिया। मोहम्मद शादाब कह रहे हैं कि गीबत है उसका गुनाह जो नेकियों को खा जाता है। बंदा चाहे कितनी नेकियां करे, चाहे कितने नेक अमल करे, नमाज़ें पढ़े, वो अमल जो है तो वो नेकियों को खा जाता है। वो गीबत बताया उन्होंने, गीबत नहीं है, मैं बताने वाला हूँ अभी। मोहम्मद शादाब भाई नईम इकबाल कुवैत से, नईम इकबाल हैं कुवैत से बता रहे हैं ये, माशाल्लाह, इन्होंने जवाब दिया है। अनम सिद्दीकी सही जवाब है। शाहरुख शेख अहमदाबाद से हैं। मुस्कान खान दोनों जवाब दिए माशाल्लाह। अंजुम अंसारी, मोहम्मद रफ़ी, अरवाद रिजवान, हिना सैयद, अफरोज़ जहां, मुस्कान पाटिल, आपकी वीडियो बहुत अच्छी लगती है, जज़ाकल्लाह। और मारिया फ़ातिमा अयोध्या फैज़ाबाद से, अच्छा। अलीशा महबूब दोनों जवाब दिए हैं। मोहम्मद उसामा सऊदी अरब, और इन्होंने कहा है कि इज़राइल अलैहिस्सलाम जो रूह कब्ज़ करते हैं उनके नाम से रखा गया है, नहीं, अभी बताने वाला हूँ मैं। रोहिना अरब, इस्माइल सौदागर। देखिए, नाम जो रखा गया है नबी के नाम पर रखा गया है। जो देश है वो इसराइल, अच्छा, लफ्ज़ों में वो इज़राइल ही आता है, इज़राइल कहते हैं, लेकिन वो इसराइल रखा गया नाम उसका। कोई इसराइल भी लिखता है, कोई इज़राइल भी लिखता है, लेकिन वो जो है वो इसराइल रखा गया है। वो किसके ताल्लुक़ से रखा गया है? वो हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से। इब्रानी ज़बान में हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम का नाम इसराइल था, इसीलिए बनी इसराइल कहा गया। उनकी औलादों को बनी इसराइल कहा गया, उनकी नस्ल को बनी इसराइल कहा गया। और वो जब इसराइली जब बसे थे फ़लस्तीन में आकर के, तो उन्होंने एक डिमांड की थी। ये जब उनको जगह मिल गई रहने के लिए फ़लस्तीन के अंदर, उनको रहने के लिए जगह मिल गई, उन्होंने दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों से साइन करवा लिया कि हमारा एक देश अलग मुकर्रर किया जाए, इज़राइल नाम से, इसराइल नाम से, जिस नाम से वो आज मशहूर हो चुका है, वो ज़ालिमों का जो मशहूर हो चुका है इज़राइल नाम से। वो हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम का ही नाम था इब्रानी ज़बान में, इसराइल। तो बनी इसराइल कहा गया, इसी नाम से उनका नाम, उन्होंने उसका नाम इज़राइल रख दिया। ये सवाल, इसका सवाल का जवाब था कि याक़ूब अलैहिस्सलाम के नाम से जो इसराइल जो देश रखा गया है, देश का नाम इज़राइल, वो यही दुरुस्त जवाब यही है। बहुत से लोगों ने जवाब दिया कि फ़रिश्ते का नाम है इज़राइल अलैहिस्सलाम। जी बेशक, इज़राइल अलैहिस्सलाम फ़रिश्ते भी हैं जो रूह कब्ज़ करते हैं। लिहाजा जो दूसरा मैंने सवाल किया था उसका जवाब बहुत से लोगों ने दिया है कि गीबत करना, किसी ने कहा माँ बाप की नाफरमानी, ठीक है, ये भी गलत है, ये भी है, लेकिन जो बताया गया है जो वो जो है जो नेकियों को खा जाया करता है, इस तरह खाता है जैसे आग लकड़ी को खाती है, वो हसद है। देखिए, कितने ही नेक अमल करें, अच्छे काम करें, नमाज़ें पढ़ें, लेकिन हम अगर हसद रखते हैं ना किसी के लिए भी अपने दिल में, तो वो नेकियों को खा जाता है। हसद नेकियों को खा जाता है। हसद बहुत बड़ा गुनाह है, हसद बहुत बड़ा गुनाह है। तकब्बुर बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है। ये हसद जो है बहुत बड़ा गुनाह है, नेकियों को खा जाता है। लिहाजा 2 सवाल मैं अभी आपसे और करूँगा, लेकिन पहले मैं मैंने जो कहा था कि झाड़ू लगाना कैसा। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये समझ ली जाए कि साफ सफाई जो है वो ईमान का एक हिस्सा है। ईमान का एक हिस्सा है साफ सफाई, पाकी ईमान का हिस्सा है। अब चाहे
رات ہو یا دن ہو صاف صفائی کرنے میں کوئی شریعت نے اس کے تعلق سے کہیں بھی منع نہیں کیا. کوئی بھی حدیث کے اندر اس کے تعلق سے منع نہیں کیا گیا ہے کہ رات میں صاف صفائی نہ کی جائے, نہ جھاڑو نہ لگائی جائے. ابھی ہمارے گھر میں مہمان آ گئے, مثال کے طور پر رات کو مہمان ہیں ہمارے یہاں, اور گندگی ہو گئی ہے, سامان کھانے پینے کی چیزیں جو بھی ہے کچرا فچرا سا ہو جاتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے وہ صفا کرنی ہی پڑے گی. اچھا, کچھ بزرگوں کا قول ہے, کچھ بزرگوں نے کہا بھی, ان کا اپنا عمل تھا یہ کہ رات کو صفائی نہیں کرنا چاہیے, ان کا اپنا قول, ان کا اپنا عمل تھا, کوئی بات نہیں. یہ پرانے بزرگوں کا قول ہے کہ رات میں جھاڑو لگانے سے تنگی ہوتی ہے اور رات میں صاف صفائی کرنے سے نیستی ہوتی ہے گھر میں, تو ان کا اپنا قول ہے پرانے بزرگوں کا. اچھا, اب اس عمل کو کوئی اپنے عمل میں لانا چاہے تو کوئی بات نہیں ہے, بہتر ہے اپنی عادت نہ بنائے اس طریقے کی, رات میں صاف صفائی نہ کی جائے, دن میں کر لی جائے. لیکن اس کے تعلق سے منع کہیں نہیں کیا گیا ہے, کسی بھی حدیث کے اندر یا شریعت کے اندر اس کے تعلق سے بالکل بھی منع نہیں کیا گیا ہے. صاف صفائی ایمان کا ایک حصہ ہے, صاف صفائی جو ہے وہ ایمان کا ایک حصہ ہے, اس کے تعلق سے کہیں پہ بھی منع نہیں کیا گیا, چاہے رات ہو چاہے دن ہو, کتنا بھی وقت ہو, گندگی ہو رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے صفائی کرنا لازمی ہے. لہٰذا میں آج کی ویڈیو میں آپ سے 2 سوال اور کرنے والا ہوں. ان سوالوں کے جواب آپ کمنٹ کے ذریعے مجھ تک پہنچائیں, اور آپ یہ بھی بتا دیا کریں کہ آپ کہاں سے ہیں. اچھا لگتا ہے, پتہ ہمیں بھی معلوم ہوگا اور ویورز کو بھی معلوم ہوگا کہ کس بندے نے کہاں سے جواب دیا ہے. وہ اپنے کچھ لوگ لکھ دیتے ہیں, جیسے ابھی ایک خاتون نے کہا کہ ایودھیا فیض آباد سے ہیں, ایک سعودی عرب سے. اس طریقے سے آپ جہاں سے بھی ہیں اپنا نام لکھیں, کمنٹ میں جواب دیں, نام لکھیں اور یہ بتائیں کہ کہاں سے ہیں, اپنے شہر کا, اپنے قصبے کا, اپنے گاؤں کا بھی نام بتا کر کمنٹ میں بھیجیں مجھے, انشاءاللہ نام لوں گا میں. لہٰذا 2 سوال میں آج آپ سے پھر سے کرنے والا ہوں. وہ کون سے صحابی ہیں؟ صحابی کے تعلق سے میں کرتا ہوں, 2 صحابیوں کے تعلق سے سوال کروں گا میں, آپ اس کا کمنٹ کر کے جواب مجھے بتائیں. وہ کون سے صحابی ہیں جو کالے تھے, ان کے چہرے پہ چیچک کے داغ تھے, ان کی شکل جو تھی وہ تھوڑی بھیانک تھی, بچے ڈر جایا کرتے تھے, لہٰذا ان سے لوگ بچا کرتے تھے, وہ اپنا چہرہ چادر میں چھپا کر رکھا کرتے تھے. ان کی ماں ہی ایسی تھی جو کلیجے سے لگایا کرتی تھی. بے شک ماں ہے, یہ ماں ہوتی ہے ایسی چیز ہے, بچہ کیسا بھی ہو ماں ہوتی ہے. دنیا ٹھکرا دے لیکن ماں کلیجے سے لگاتی ہے, ماں کی جیسی شخصیت نہیں ہے, ماں ہی ہوتی ہے. لہٰذا لیکن دنیا نے ٹھکرایا ان کو, ایک ماں کے علاوہ دنیا نے ٹھکرایا, لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سینے سے لگایا ان کو, اور اس کے بعد میں وہ ایمان لے آئے تھے. تو وہ کون سے صحابی ہیں جن کو میرے آقا نے سینے سے لگایا؟ وہ کون سے صحابی ہیں؟ ایک سوال یہ میں نے آپ سے کیا ہے, ایک سوال میں آپ سے اور کرنے والا ہوں. وہ سوال یہ ہے کہ وہ کون سے صحابی ہیں, وہ کون سے صحابی ہیں جن کو فرشتوں نے غسل دیا؟ ماشاءاللہ, وہ کون سے صحابی ہیں جن کو فرشتوں نے غسل دیا؟ ان کے انتقال کرنے کے بعد, ان کے جنازے کو فرشتوں نے غسل دیا. یہ 2 سوال میں نے صحابی کے تعلق سے کیے ہیں آپ سے. دونوں سوال صحابی کے تعلق سے, مجھے آپ کمنٹ کے ذریعے اس کا جواب مجھ تک پہنچائیں اور اپنا نام لکھ کر بتائیں, آپ کہاں سے ہیں یہ بھی بتائیں. لہٰذا امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور سمجھ گئے ہوں گے, جھاڑو والا مسئلہ بھی سمجھ گئے ہوں گے. صاف صفائی پاکی ایمان کا ایک حصہ ہے. لہٰذا میری اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے, گناہوں سے بچ کر سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی, جان اور مال کی حفاظت فرمائے, خصوصیت کے ساتھ فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرمائے, اور دنیا میں جہاں جہاں پریشان مسلمان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جو بے قصور لوگ جیلوں میں قید ہیں ان کو رہائی عطا فرمائے. اور ہمارے ویورس جو بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اس وقت, ان میں سے اگر کوئی بھی بیمار ہے, کوئی بھی کسی بھی مرض میں مبتلا ہے, ہم سب کے عزیز و اقارب, محبین, متعلقین, احباب, سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے, دنیا و آخرت میں کامیابی نصیب فرمائے. آقا کے صدقے میں ہماری اس دعا کو قبول فرمائے, آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.